शुगर जो कभी लाइलाज मर्ज थी, अब इसका इलाज दरियाफ्त कर लिया गया। गिलियाद के जंगलों में वो जड़ी बूटी मिल गई जो हमेशा के लिए इस मूजी मर्ज को ख़त्म कर देगी। नाजरीन, गिलियाद के रिहायशी का ये दावा है कि उसने ये बूटी कई बरस की मेहनत के बाद तलाश की। जब हमें पता चला कि ऐसी बूटी एक शख्स को मिली है तो फिर हमने भी सोचा कि ये सारी सूरत हाल नाजरीन तक पहुंचा दें। नाजरीन, गिलियाद के इस रिहायशी का नाम राशिद है। आएँ हम आपकी मुलाकात इस शख्स से करवाते हैं। अच्छा राशिद साहब, ये बताएं कि आप कहते हैं कि शुगर का इलाज मुमकिन है, किस तरह मुमकिन है? शुगर का इलाज सरदार साहब इस तरह मुमकिन है कि जो लोग शुगर के मरीज़ हैं वो मुख्तलिफ़ किस्म के मेडिकल्स की दवाइयाँ इंसुलिन यूज़ करते हैं। आप किसी एक मरीज़ को मेरे पास भेजें जो इंसुलिन मुसलसल इस्तेमाल कर रहा हो, फिर उसको मैं एक जंगल की यहाँ की छोटी सी एक जड़ी बूटी है जो आम कसरत से पाई जाती है, उनको मैं देता हूँ, वो इस्तेमाल करें। उसके बाद अपने डॉक्टर से जाके वो टेस्ट करवाएं, जिस डॉक्टर से इलाज करवाएं उससे टेस्ट करवाएं। अगर वो डॉक्टर कहे कि आपकी शुगर नॉर्मल है, आप बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन में चले गए हैं, और फिर आप वो मुसलसल थोड़ा सा इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद आप मीठी चीज़ खाएँ, जो मीठी आम आदमी जैसे आम तरीके से खा रहा होता है, आप उसको इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह आप ठीक होंगे। यानी शुगर को जड़ से ख़त्म कर देती है वो जड़ी बूटी? बिल्कुल, आपका लबलबा जो है वो 100% काम करना शुरू कर देगा। राशिद साहब, ये बहुत बड़ी बात आप कर रहे हैं। मेडिकल साइंस जो है वो बहुत तरक्की कर चुकी है, लेकिन दुनिया के किसी मुल्क में शुगर का इलाज नहीं है, सिर्फ इंसुलिन दी जाती है। तो ये बात जेन्युइन है? मेरी बात सुने आप, मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दूंगा, एक छोटी सी मिसाल दूंगा। इस तरह के जैसे आपकी साइंस इस कोरोना में फेल हो चुकी है ना मुकम्मल तौर पे, मैं इसको कामयाब नहीं समझता हूँ। मुख्तलिफ आप कह रहे हैं वैक्सीन बना रहे हैं, ये ऐसे होता है, फलां इसको उसके साथ उसको लग रही है, उसके साथ उसको लग रही है, ये असर है असर है, मगर ये सब नुकसानी चीज़ें हैं। मतलब सब एक आपकी कोई चीज़ भी जो है वो कामयाब नहीं हुई अभी तक। इसी तरह ये जंगल की जो जड़ी बूटियाँ हैं ये अल्लाह ने पैदा की हैं, और अल्लाह ने इस हर चीज़ को किसी न किसी मकसद के लिए ज़रूर पैदा किया है। तो जंगलों के अंदर आप देखें, ये ब्याड़ का दरख्त है, इसका भी कोई मकसद है, इनके साथ छोटी छोटी जो जड़ी बूटियाँ हैं इनके भी कोई मकसद हैं। बात यह है कि इनके ऊपर सर्च की ज़रूरत है, जो हमारे डिपार्ट्स इसके ऊपर सर्च कर रहे हैं, जो इनका तरीक़ेकार है उससे भी मैं डिसएग्री। अच्छा राशिद साहब, कौन सी वो जड़ी बूटी है, कौन सी वो बूटी है, कोई उसका नाम आप बताना पसंद करेंगे या ये आपका सीक्रेट है, आप नाम नहीं बताना चाहते? देखें, सीक्रेट तो फी सबिलिल्लाह कौम में कोई चीज़ भी सीक्रेट नहीं है जी। सबसे मेन चीज़ ये है कि आप उस जड़ी बूटी को क्या करेंगे, उससे नाम से आपको क्या लेना है। आप सिर्फ इतनी बात करें कि आप कोई भी मरीज़ हो आप उसको खिलाएं, अगर वो ठीक हो जाए तो आप फिर दोबारा ख़ुद ही कहेंगे ये बूटी मुझे दी जाए, उसकी डिमांड ख़ुद बहुत भी आप करेंगे। तो आप ज़रूर अगर कोई मरीज़ हो तो उसको भेजें, वो इस्तेमाल करेगा तो इंशाल्लाह उसको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं, बगनौतर का जंगल है, ज़िला एबटाबाद में बगनौतर का बड़ा गहरा जंगल है, जंगल के अंदर हम मौजूद हैं। राशिद साहब, वो जड़ी बूटी इस जंगल में पाई जाती है जहाँ पे हम मौजूद हैं? कसरत से पाई जाती है जी। थोड़ा सा आप जिस लोकेशन के अंदर खड़े हैं इससे हमें थोड़ा सा सफ़र करना पड़ेगा, जाने पड़ेगा, इतनी आसानी से भी नहीं है कि एकदम आप अगर मेरे पास अभी आ गए हैं तो अभी आप मुझे कहें एकदम मैं आपको मैं बूटी दे दूँगा, नहीं, आपको मेरे साथ चलना होगा, जाना होगा। अब अगर आप नहीं जा सकते हैं, आपको वेट करना होगा या पहले बताना होगा, वो मैं आपको ला के दूँगा, फिर वो तरीका इस्तेमाल आपको बताएंगे, इंशाल्लाह आप करेंगे तो ठीक हो जाएंगे। अच्छा, इस वक्त हम जंगल में मौजूद हैं, कोई ऐसी जड़ी बूटी बहुत मुख्तसर तरीके से आप हमें बता सकते हैं जो मौजूद हो, जो हम नाजरीन को दिखाएं, जो किसी मर्ज का इलाज हो? हाँ, मैं आपको बड़ा करीब ही खड़ा हूँ, जिसके मैं इसको कहते हैं जी सुम्बल, हम इसको अपनी ज़बान में कहते हैं सुम्बलू कहते हैं, उर्दू में मेरे ख्याल में शायद ये कुछ। साथ छोटे छोटे जो दाने लगते हैं सीज़न में हम खाते हैं, वो भी बड़े मज़ेदार होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं। तो इसके नीचे इसका जड़ जो है ना, इसकी जड़ के ऊपर जो इसकी जिल्द है, इसको आप कूट के पीस के जब आप इस्तेमाल करते हैं तो आपका एक्सीडेंट हो, आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हो, आपका कोई ज़ख़म ठीक नहीं हो रहा अंदर से, जैसे आपको मेडिकल यूज़ दी जाती है ना आपकी शुगर के मरीजों का ज़ख़म ठीक नहीं होता, इससे शुगर के मरीजों का ज़ख़म ठीक हो जाता है? नहीं, मैं शुगर के मरीज़ की बात इसकी नहीं कर रहा हूँ। नहीं, किसी कोई भी ज़ख़म जो ठीक ना हो रहा हो, ज़ख़म ठीक ना हो रहा हो, आपकी हड्डी जोड़ नहीं हो रही हो, आपकी हड्डी में तकलीफ़ हो रही है, आपको कोई चोट लग गई है, फिर आपकी वो
لگ گئی ہے, پھر وہ درد کر رہی ہے, جوڑوں میں آپ کے درد ہو رہا ہے, آپ اس کو استعمال کریں کالا سنبل. یہ بیسکلی کالا, وہ پھر سب سے بڑی بات ہے کہ جو آج کل کے جو حالات چل رہے ہیں اس میں آپ کو کالی کھانسی ہو, آپ کے سینے کے اندر بلغم ہو, جس کو چلیں اس پہ کوئی اور ویڈیو بنائیں گے. راشد صاحب یہ بتائیں کہ شوگر کے لیے جو آپ بوٹی جس کا نام بتا رہے ہیں یا جو بوٹی آپ تجویز کر رہے ہیں, وہ بوٹی کیسے استعمال کی جاتی ہے, اس کی ترکیب آپ ابھی بتانا پسند کریں گے, یا مریض آپ سے کیسے رابطہ کر سکتے ہیں, کیا بات ہو سکتی ہے, یہ تھوڑا سا ڈیٹیل بتائیں نا ہمیں. آسان ترکیب ہے جی. اس کو آپ نے اس کی جڑ لینی ہے, جڑ کو آپ نے پانی کے اندر ڈالنا ہے, پھر اس کو آپ نے اتنا ابالنا ہے کہ اگر آپ 2 گلاس پانی ڈال رہے ہیں تو 1 پیالی رہ جائے. 1 پیالی رہ جائے تو آپ 2 چمچے لے سکتے ہیں, 3 چمچے لے سکتے ہیں لینے کے بعد. ٹھیک ہے جی. آپ اس کے بعد نارمل جائیں, اس کو استعمال کریں. وہ جو ایک آپ کو خوراک دی جائے گی, استعمال کرنے کے بعد آپ پہلے ڈاکٹر کے پاس جائیں. پہلی خوراک پہ ہی آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں, خوراک میں آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں, ٹیسٹ کروائیں اپنا شوگر. تو یہ شوگر کو سرے سے ختم کر دیتی ہے. دیکھیں بات اس طرح ہے کہ جو شوگر سرے سے ختم نہیں ہوتی, شوگر جسم کے اندر موجود رہتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ شوگر کے بغیر ہی کوئی انسان ہے. نہیں مرض جو مرض ہے جو زیادہ ہو جاتی ہے, لبلبا ٹھیک کام نہیں کرتا, لبلبا ٹھیک کام نہیں کرتا, وہ آپ کا اپنی جگہ پہ. راشد صاحب آپ بہت بڑی بات کر رہے ہیں, میں پھر آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ واقعی ایسی بوٹی موجود ہے. دیکھیں جی بڑی بات, نعوذ باللہ من ذالک, ہم تو ناچیز انسان ہیں. جس حالات میں ہم جی رہے ہیں, ہماری زندگی گزر بسر ہماری ہو رہی ہے, آپ کے سامنے ہی ہے. بات یہ ہے کہ علم سے اور کتابوں سے, پڑھی ہوئی باتوں سے, پریکٹیکل کوئی کام کرنا, اس پہ آدمی کو پتہ چلتا ہے کہ جینوئن چیز کیا ہے. ٹھیک ہے نا جی. پڑھ کے تو آپ کچھ بھی آپ پڑھتے رہیں گے تو آپ کی سمجھ میں تو ضرور آئے گا, مگر آپ کو اس چیز کے اوریجنل کنڈیشن کا پتہ کبھی بھی. اچھا راشد صاحب, یہ ویڈیو وائرل ہوتی ہے, یہ ویڈیو لوگوں تک پہنچتی ہے, تو لوگ پھر آپ سے کیسے رابطہ کر سکتے ہیں؟ آپ کے پاس اتنی جڑی بوٹیاں ہیں, اس وقت پاکستان میں تقریباً لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں لوگ شوگر کے مریض ہیں. یہ اگر لوگ آپ سے رابطہ کریں, کیسے رابطہ کریں؟ آپ کروڑوں ہی نہیں, آپ جو شوگر کا اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہیں, اسپیشلسٹ ڈاکٹر, اگر ان میں سے کسی کو شوگر ہے, اسپیشلی جو خود لوگوں کا علاج کر رہے ہیں, جو خود انسولین استعمال کریں, آپ ایک ڈاکٹر کو میرے پاس بھیجیں, یا ان کو آپ میں ان تک چلا جاتا ہوں, یہ چیز میں ان کو دیتا ہوں, وہ استعمال کر لیں. اگر وہ ٹھیک ہو جائے تو لوگوں کو اس طرف لگائیں, بجائے اس کے کہ لوگوں کو چلو وہ علاج ہے, شاید ان کو اس کا پتہ نہیں ہے, یا اگر پتہ بھی ہے تو اس پہ یقین نہیں رکھتے ہیں. اگر یہ ساری چیزیں, یہ بات تو طے ہے راشد صاحب کی جڑی بوٹیوں میں اللہ پاک نے تمام امراض کا علاج رکھا ہے. تو اگر یہ گلیات کے کن جنگلوں میں یہ جڑی بوٹی پائی جاتی ہے؟ یہ جنگلات کے جہاں 8-9 ہزار فٹ کی بلندی پہ جو علاقے پائے جاتے ہیں ان سب میں. اچھا 8,000 فٹ سطح سمندر سے, یعنی بیاڑ کا جو زون ہے, بیاڑ کے زون میں, بیاڑ دیودار کا. ہاں ناظرین, بیاڑ اور دیودار زیادہ ہائٹ پہ ہوتے ہیں اور چیڑ جو ہے وہ کم ہائٹ پہ ہوتی ہے. بہرحال راشد صاحب یہ بہت بڑی بات آپ نے کی ہے. تو ناظرین, ہم راشد صاحب کا نمبر آپ کو اپنے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دیں گے, اور جو لوگ یہ بوٹی استعمال کرنا چاہتے ہیں, جو اپنا علاج کرانا چاہتے ہیں, وہ تمام حضرات راشد صاحب سے اس نمبر پہ واٹس ایپ کے ذریعے یا ٹیلیفونکلی رابطہ کر سکتے ہیں, اور وہ یہ اپنی جڑی بوٹی استعمال کر سکتے ہیں. راشد صاحب آخر میں ایک دفعہ پھر میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ اس بوٹی کا آپ کوئی نام بتانا پسند کریں گے یا نام نہیں بتائیں گے؟ صدا صاحب, اس طرح جو بات میں کر رہا ہوں, اگر آپ کی ویڈیو پہ بہت سارے لوگ دیکھیں گے جو پڑھے لکھے ہیں, تو پہلی بات ہے اس بات کو مذاق سمجھیں گے, ہنسی اڑائیں گے, مگر اللہ کا نظام ہے. اللہ نے اپنی ہر اس چیز میں ایسی تاثیر, ایسی شفا, ایسا مقصد رکھا ہوا ہے جو عام آدمی شاید اس بات کو نہیں سمجھ سکتا ہے. اس لیے کہ وہ کتابوں سے پڑھی ہوئی باتیں, اپنی ریسرچ لیبارٹریوں کے ذریعے سے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن پہ وہ یقین ان کا ادھر چلا جاتا ہے. میرا یقین اللہ کی ذات پہ ہے, اور اللہ کی ذات نے جس چیز کو پیدا کیا ہے اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے. تو وہ مقصد یہی ہے کہ ان جڑی بوٹیوں کا کام اور کچھ بھی نہیں ہے, صرف یہی ہے کہ ان سے انسانوں کا علاج ہوتا ہے, انسانوں کی ضروریات پوری ہوتی ہیں. انسان کو آپ زخم, آپ کو کٹس لگ جائیں, آپ دیکھیں نا پہلے زمانے میں, چلو پیچھے چلے جاتے ہیں جی, آپ آج کل میرے خیال میں ارطغرل غازی آپ ڈرامہ بھی دیکھ رہے ہوں گے, کیا اس ٹائم پہ آپ کے یہ سارے ڈاکٹر اس طرح علاج کرتے تھے؟ اس سے بھی پیچھے چلے جائیں تو آپ کے علاج اس طرح میڈیکل سے ہو رہے تھے. اس ٹائم پہ بھی تو انسان ہی اس دنیا میں تھے نا, اس ٹائم پہ بھی کوئی نہ کوئی مرض تھی, کوئی نہ کوئی اس طرح کی چیزیں تھی. جیسے آج کورونا آ رہا ہے, اس کا آپ نے پیچھے کتنے حوالے حدیثوں سے اٹھا کے دے دیے ہیں, تو وہاں وہ بھائی آپ کو بہت ساری چیزیں چھوڑنا پڑیں. وہ ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے, مگر بات یہ ہے کہ آپ اس چیز کو ایک دفعہ استعمال کریں گے, اس کے بعد مجھے آپ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ آپ خود ہی میرے پاس آئیں گے انشاءاللہ, اور آپ کو یہ چیز فری آف کاسٹ, بغیر کسی لالچ کے, بغیر کسی نام کے, بغیر کسی پیسے کے
ये इंशाल्लाह आपको। नाजरीन, आखिर में राशिद साहब ने बहुत बड़ी बात कर दी है कि वो इस जड़ी बूटी का 1 रुपया भी नहीं लेंगे, कोई पैसे नहीं लेंगे। और तमाम वो लोग नाजरीन जो हमारी वीडियो देख रहे हैं, अगर वो शुगर के मरीज़ हैं या उनका कोई रिश्तेदार या कोई अजीज़ इस ये मर्ज़ है, तो वो यहाँ पे राशिद साहब से, हमसे, हमारा नंबर भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, हमसे रब्ता कर सकता है और फ्री ऑफ कास्ट बग़ैर किसी पैसे के वो ये दवाई इस्तेमाल कर सकता है। अब मेरी आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब हमें बगनौतर के इस जंगल से इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।